बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल-फ़िक़्हुल मुयस्सर जिल्द अव्वल से आज हम एक और सबक पढ़ लेते हैं। उन्वान है इसका अहकामु सलातिल जनाज़ती, नमाज जनाजा के अहकाम। नमाज जनाजा के अहकाम आज हम सीख लेते हैं कि नमाज जनाजा के अहकाम क्या है और नमाज जनाजा के मसाइल क्या है। तो चलिए सबक को शुरू कर लेते हैं। लिखा है अस्सलातु अलल मय्यिति फ़र्ज़ु किफ़ायतिन अलल मुस्लिमीन, कह रहे कि मैयत पर नमाज पढ़ना फ़र्ज़ किफ़ाया है मुसलमानों पर, यानी मुसलमानों पर यह फ़र्ज़ किफ़ाया है कि वो किसी भी मैयत को, मुसलमान जो मैयत हो उसको जो यानी नमाज पढ़ लेना, नमाज जनाजा जो पढ़ना है वो क्या है, फ़र्ज़ किफ़ाया है। इदा सल्ला अलल मय्यिति वाहिदुन मिनल मुस्लिमीन सक़तल फ़र्ज़ु अनिल बाक़ीन, कह रहे कि अगर मैयत को एक ही यानी मुसलमान पढ़े यानी नमाज जनाजा तो बाकियों से जो है फ़र्ज़ साकित होता है। यानी अगर मुसलमानों में से एक ही मुसलमान किसी भी मुसलमान मैयत को नमाज जनाजा पढ़े तो बाकियों से ये फ़र्ज़ जो है फ़र्ज़ किफ़ाया साकित हो जाता है। ये कहने का मतलब है वइन लम युसल्ली अलैहि अहदुन असिमल जमीउ, कह रहे कि अगर कोई ना पढ़ ले यानी वइन लम युसल्ली और अगर न पढ़े अलैहि उस पर अहदुन कोई भी, असिमल जमीउ तो सबके सब गुनहगार होंगे। यानी अगर मुसलमानों में से किसी ने भी मुसलमान मैयत को जनाजा नहीं पढ़ा तो सबके सब गुनहगार हो जाएंगे। तजिबु सलातुल जनाजती अला मन तजिब अलैहि सलावातुल फ़र्ज़ इज़ा कान आलिमन बिमौती, कह रहे कि नमाज जनाजा वाजिब है हर उस शख्स पर, अला मन तजिब अलैहि सलावातुल फ़र्ज़ जिस पर फ़राइज़ जो फ़र्ज़ नमाज जो है फ़र्ज़ वाजिब है, इज़ा कान आलिमन बिमौती, लेकिन इसमें यह शर्त है कि वो उसके मरने को यानी उसका इल्म हो उसको कि वो मर गया, कोई भी शख्स जो है उसके बारे में इल्म हो तो उस पर भी जो है वाजिब है उसका नमाज जनाजा अदा करना। अब यानी कहने का मतलब ये है कि जिस पर भी नमाजें जो पांच नमाजें हैं जिस पर ये जो नमाज फ़र्ज़ है उसी पर जो है ये जो नमाज जनाजा है उस पर वो भी फ़र्ज़ है, लेकिन इसमें यह है कि उसको उसके मरने का इल्म भी होना चाहिए तो उस पर फिर नमाज जनाजा वाजिब है। अल्लज़ी ला यालमु बिमौतिही ला तजिबु अलैहि सलातुल जनाज़ती, कह रहे हैं कि जो उसके यानी मैयत के मरने का जिसको इल्म ना हो, ला तजिबु अलैहि सलातुल जनाज़ती, तो उस पर जो है नमाज जनाजा वाजिब नहीं है चूँकि उसको तो इल्म ही नहीं है कि कोई इंतकाल कर गया है। इसी वजह से कह रहे कि फ़ी सलातिल जनाज़ती रुकनान, कह रहे कि नमाज जनाजा में जो है दो रुकन है। क्या है? रुकनान, यानी दो रुकन है। क्या है? अत-तकबीरातुल अल-अर्बअ, क्या? चार तकबीरात, वकुल्लु तकबीरत मिनहा बिमंज़िलति रकातिन, कह रहे कि हर तकबीर जो है वो रकत के हुक्म में है, यानी जो हर एक तकबीर उसमें होगा जो नमाज जनाजा है चार तकबीरें जो है तो वो एक रकात के हुक्म में है। अल-क़ियामु, दूसरी जो यानी दूसरा रुकन जो है अल-क़ियामु फ़ला तसिहु सलातुल जनाज़ती क़ाइदन बिदून उज़्रिन, कह रहे कि क़ियाम भी जो है इसमें क्या है, ये भी रुकन है। तो नमाज जनाजा जो है बग़ैर किसी उज़्र के बैठकर जो है ये पढ़ना दुरुस्त नहीं है। ये है कि फ़ला तसिहु सलातुल जनाज़ती, तो नमाज जनाजा दुरुस्त नहीं है क़ाइदन बिदून उज़्रिन, बैठकर बग़ैर किसी उज़्र के। उसके बाद है शुरूतु सलातिल जनाज़ती, यानी नमाज जनाजा के शराइत क्या है वो भी यहाँ पर नकल किए गए हैं। क्या है? ला तसिहु सलातु अलल मय्यिति इज़ा वुजिदत अश्शुरूतुल आतिया, तो कह रहे हैं कि नमाज जनाजा मैयत पर दुरुस्त नहीं है मगर जब के आने वाले शराइत उसमें पाए जाए, यानी जब ये शराइत पाए जाएंगे तो नमाज जनाजा वाजिब है। क्या है? अन यकूनल मय्यितु मुस्लिमन फ़ला तुजूज़ु सलातु अलल काफिर, यही है कि यानी कि मैयत मुसलमान होनी चाहिए तो नमाज जनाजा वाजिब नहीं है काफिर पर, यानी अगर कोई काफिर मैयत हो तो उस पर जो है नमाज जनाजा पढ़ना वाजिब नहीं है। हाँ अलबत्ता अगर मैयत मुसलमान है तो उस पर जो है नमाज जनाजा पढ़ना क्या है, वाजिब है। दूसरी क्या शर्त है? अन यकूनल मय्यितु ताहिरन मिनन नजासतिल हकीकियति वल हुक्मियति फ़ला तजूज़ु सलातु अलैहि क़ब्ल गुस्लिही, इसी एतबार से कह रहे हैं कि मैयत जो है ये पाक होनी चाहिए, नजासत हकीका भी यानी उससे भी पाक होनी चाहिए और हुक्मिया से भी पाक होनी चाहिए, और इसी एतबार से फ़ला तजूज़ु सलातु अलैहि क़ब्ल गुस्लिही, इसी एतबार से यानी उसको गुस्ल देने से पहले जो है मैयत को यानी नमाज जनाजा पढ़ना ये दुरुस्त नहीं है चूँकि उस पर यानी गालिब गुमान तो यही है कि उस पर यानी या नजासत हकीकी लगी हुई होगी या गलीज़ा खफीफा, इनमें से यानी चूंकि कोई भी नजासत के साथ लगी हुई होगी तो इस वजह से क्या है
کہ پہلے اس کو غسل دیا جائے گا، اس کے بعد اس پر جو نماز جنازہ ہے پڑھی جائے گی۔ اسی اعتبار سے ان یکون المیت حاضرا، یہ کہ میت حاضر ہو، فلا تجوز الصلاۃ علی الغائب، تو جو غائب ہے اس پر جو ہے نماز جنازہ جو ہے جائز نہیں ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ بھی لے سکتے ہیں کہ فقہ حنفی کے نزدیک جو ہے جو جنازے غائبانہ جو پڑھتے ہیں وہ درست نہیں ہے۔ یہ ہے کہ ان یکون المیت حاضرا، کہ حاضر ہونی چاہیے میت، فلا تجوز الصلاۃ علی الغائب، تو غائب پر جو ہے نماز جنازہ جو ہے درست نہیں ہے۔ اسی اعتبار سے ان یکون المیت مقدما علی المصلین فلا تصح الصلاۃ علیہ اذا کان موضوعا خلفہ، ہم کہہ رہے ہیں کہ اس اعتبار سے میت جو ہے آگے ہونی چاہیے نمازیوں کے، یعنی نمازیوں کے یعنی جو جنازہ پڑھنے والے ہو ان کے آگے کیا ہونی چاہیے؟ میت ہونی چاہیے۔ فلا تصح الصلاۃ علیہ اذا کان موضوعا خلفہم، تو نماز جو ہے یعنی نماز جنازہ اس پر درست نہیں ہے جب اس کے پیچھے کیا ہو؟ میت ہو، یعنی جب نمازیوں کے پیچھے میت ہو تو پھر اس پر جو ہے نماز جنازہ درست نہیں ہے۔ یعنی کل ملا کے جو اس میں یہ بھی شرط ہے وہ یہ کہ میت آگے ہونی چاہیے، وہ نمازیوں کے پیچھے نہیں ہونی چاہیے۔ ان یکون المیت موضوعا علی الارض، اسی اعتبار سے جو میت ہے وہ زمین پر ہونی چاہیے تو تب اس پر نماز جنازہ درست ہے۔ اسی اعتبار سے قضا اذا کان المیت موضوعا علی سریر موضوع علی الارض جازت الصلاۃ علیہ، کہہ رہے ہیں کہ جب میت یعنی ایسی چارپائی پر ہو جو زمین کے ساتھ لگی ہوئی ہو تو جازت الصلاۃ علیہ، تو اس پر جو ہے نماز جنازہ درست ہے۔ یعنی ایسی چارپائی پر میت ہے جو زمین کے ساتھ لگی ہوئی ہے تو کہہ رہے ہیں کہ اس پر جو ہے نماز جنازہ درست ہے۔ فلا تجوز الصلاۃ اذا کان المیت محمولا علی مرکب او علی دابۃ، اسی اعتبار سے کہہ رہے ہیں کہ تو نماز جنازہ جائز نہیں ہے کہ جب میت کسی سواری پر ہو یا کسی جانور پر ہو، تو اس پر کیا ہے یہ یعنی کسی جانور پر رکھی ہے، کسی سواری پر رکھی ہے، میت کو رکھا گیا ہے تو اس کے بعد جو جنازہ پڑھا جا رہا ہے، کہہ رہے کہ یہ جائز نہیں ہے۔ ولا تجوز الصلاۃ اذا کان المیت محمولا علی ایدی الناس او علی اعناقهم، اسی اعتبار سے نماز جنازہ جائز نہیں ہے جب میت کیا ہو؟ لوگوں کے ہاتھوں میں ہو یا کسی کے یعنی یا لوگوں کے گردنوں پر ہو، تو تب بھی جو ہے نماز جنازہ درست نہیں ہے۔ یعنی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ چلو اب ہم میت کو ہاتھوں میں رکھ لیتے ہیں، اس کے بعد آپ جنازہ پڑھ لیجئے گا، ہم ہاتھوں میں رکھیں گے، تو یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ درست نہیں ہے۔ اسی اعتبار سے گردنوں پر ہی ہے میت تو اس پر ہم نماز جنازہ پڑھیں گے تو یہ درست نہیں ہے۔ اما اذا کان المیت موضوعا علی مرکب او علی ایدی الناس لعذر من الاعذار جازت الصلاۃ علیہ، اسی اعتبار سے اگر میت یعنی کسی ایسی سواری پر ہو یا کسی یعنی لوگوں کے ہاتھوں میں ہو کسی عذر کی وجہ سے، تو تب تو اس پر نماز جنازہ درست ہے۔ یعنی کوئی عذر ہو، شرعی عذر ہو، تو تب اس پر نماز جنازہ جو ہے درست ہے، ورنہ ایسے نماز جنازہ یعنی یا لوگوں کے ہاتھوں میں میت ہو یا کسی گاڑی پر ہو تو پھر درست نہیں ہے اس پر نماز جنازہ۔ کوئی شرعی عذر ہو تو تب اس پر نماز جنازہ درست ہے اگر لوگوں کے ہاتھوں میں ہو یا کسی سواری پر ہو۔ تو چلیے ہو گیا ہمارا آج کا سبق، انشاءاللہ آگے پھر ہم اور ایک سبق پڑھ لیتے